अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। बनी इसराइल में एक बदकार औरत थी। खुदा ने उसको खूब हुस्न जमाल से नवाज रखा था और वो बदकार भी इंतहा दर्जा की थी। पूरी बस्ती के साथ इसके ताल्लुकात थे। वो इतनी मालदार हो गई कि उसने अपने लिए एक बड़ा महल बना लिया और एक तख्त बनवाया, और वो इस पर बन सवर कर मलका की तरह तख्त पर बैठती थी। और इसके साथ गलत ताल्लुक रखने वाले पूरे शहर के उमरा थे। इसकी जिंदगी ऐसी ही गुजर रही थी। एक मर्तबा क्या हुआ कि वो अपने घर का दरवाजा खोलकर तख्त पर बैठी थी, तो करीब से किसी और बस्ती का नौजवान गुजरा जो नेक था, इबादत गुजार था। वो इधर से गुजर रहा था और गुजरते हुए अचानक जो उसकी नजर उठी तो उस औरत पर जा पड़ी, और इस औरत की ऐसी तस्वीर इसके दिल में छपी कि वो आगे तो चला गया मगर इसका ध्यान उधर ही भटक गया। फिर वो मुराकबा में, जिक्र में, तस्बीहात में, तिलावत में जब बैठता तो उसका दिल ही नहीं लगता। उसने रोज़े भी रखे लेकिन ख्याल ना निकला। उसने अपने आप को तकलीफ भी पहुंचाई, कई कई दिन अपने आप को भूखा प्यासा रखा, मगर उसके दिल से ख्याल ना निकला। हत्ता कि एक दिन उसने सोचा, जब उसके ख्याल से मेरी जान छूटती नहीं तो मैं उसके पास चला जाता हूँ। चुनाचा उसके पास जो थोड़ा बहुत सामान था उसने वो बेचा, और उसने इतने पैसे तैयार किए जितने से वो बदकार औरत अपने पास आने की इजाज़त देती थी। वो इस औरत के पास आया और इसको पैसे देकर उसके पास चारपाई पर बैठ गया। बातचीत करने लगा। अचानक बातचीत के दौरान इसके दिल में ये ख्याल आया कि मैंने नेकोकारी के इतने साल गुजारे, आज मेरे अल्लाह मुझे इस गैर महरम के साथ बैठे हुए भी देख रहे होंगे। बस ये ख्याल दिल में आया तो अल्लाह का डर दिल पर गालिब आ गया और नौजवान ने कांपना शुरू कर दिया। औरत इससे पूछती है कि तुम कांप क्यों रहे हो, तुम्हारे चेहरा क्यों पीला हो गया। उसने कहा कि बस मेरी तबीयत ठीक नहीं। उसने कहा फिर तुम जिस मकसद के लिए आए हो वो मकसद पूरा करो और जाओ। उसने कहा नहीं। वो बड़ी हैरान हुई कि आज तक मैंने अपनी जिंदगी में ऐसा मर्द नहीं देखा जो मेरे करीब इस तरह चारपाई पर आकर बैठे और फिर बुराई किए बगैर चला जाए। ये नौजवान कैसा है। मगर नौजवान ने कहा अच्छा मैं जाता हूँ। उसने कहा कि तुम कौन हो, क्या हो। उसने बताया कि मैं इस नाम का बंदा हूँ और फलानी बस्ती में रहता हूँ, और मेरे दिल में ये ख्याल आ रहा है कि मैंने इतनी उम्र मुसल्ले पर बैठकर गुजार दी, आज मेरा अल्लाह मुझे तेरे साथ बैठे हुए भी देख रहा है। बस इसके बाद इस नौजवान की आंखों से आंसू आ गए। अब वो चला तो इस औरत को जो थोड़ी देर की सोबत हो गई, इसकी बरकत इसको मिल गई। चुनाचा इस औरत के दिल में ख्याल आया कि ये कंवारा नौजवान इतना अल्लाह से डरता है जबकि इसने गुनाह भी नहीं किया, और मैं तो सारा दिन और सारी रात गुनाहों की मुर्तकिब होने वाली हूँ। मैं अल्लाह से नहीं डरती। इसके दिल में शर्मिंदगी पैदा हुई, नदामत होने लगी कि मैं क्या करूं। दिल में ख्याल आया कि अच्छा चलती हूं और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछती हूं कि क्या मेरे लिए भी तौबा की कोई सूरत बनती है। वो अपने घर से निकल खड़ी हुई। अब इसको बस्ती का एक एक बंदा पहचानता था। वो ऐसी नामी गिरामी चीज थी। वो चली और जाकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो देखा तो वो उस वक्त बनी इसराइल के लोगों को नसीहत फरमा रहे थे। उसने किसी आदमी के जरिए पैगाम भेजा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से जाकर कहो कि मैं मिलना चाहती हूँ। अब जिसको पैगाम दिया वो बेवकूफ़ था। कुछ पैगाम पहुंचाने वाले भी बेवकूफ़ होते हैं जिनको ढंग ही नहीं आता पैगाम पहुंचाने का। इस अल्लाह के बंदे ने सीधा जाकर सबके सामने कह दिया कि हज़रत आपसे फ़लाँ औरत मिलने आई है। हज़रत मूसा ने नाम सुना तो आप बहुत जलाल में आ गए कि लोग क्या सोचते होंगे कि ऐसी औरत उनसे मिलने के लिए आई है, उनका क्या ताल्लुक है इससे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने गुस्से से कह दिया कि इससे कहो चली जाए, मैं इससे मिलना नहीं चाहता। इस बेवकूफ़ शख्स ने आकर कहा मैंने बात कही तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बहुत नाराज़ हुए। वो तो बड़े खफा हुए तुमसे। उसने कहा कि मेरी बदकारियां ऐसी हैं कि अल्लाह मुझसे पहले नाराज़ था और अब अल्लाह का नबी भी मुझसे बात करना नहीं चाहता। मेरे लिए तो अब दुनिया में कोई ठिकाना नहीं। बड़े उदास और बोझल कदमों के साथ वो वहां से वापस आई
اور اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے۔ اب وہ حیران تھی کہ اللہ کے نبی نے بھی میرے ساتھ بات کرنا گوارا نہ کیا۔ میں اتنی گری ہوئی چیز ہوں کہ وہ بات کرنا بھی نہیں چاہتے۔ چنانچہ وہ گھر آئی اور گھر کی کنڈی لگائی۔ اس نے اپنے کسی بڑے سے سنا ہوا تھا کہ بندہ جب اپنے رب کو منانا چاہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس کے سامنے سجدہ کرے۔ چنانچہ اسے اور کوئی طریقہ نہیں آتا تھا۔ گھر کی کنڈی لگا کر ایک جگہ اس نے اللہ کے سامنے سجدہ کیا۔ دل میں یہ کہہ رہی ہوگی، اے خدا میں تیرے سامنے جھک رہی ہوں، میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوائے۔ اسے پوری دنیا میں اور کوئی نجات کا راستہ نظر نہیں آتا تھا۔ پھر اللہ کی شان دیکھیے، اس نے رات گزاری۔ اگلے دن اس کے دل میں خیال آیا کہ میں عورت ذات ہوں، اکیلی مکان میں رہتی ہوں، میری ایک خادمہ ہے، تو میں اگر نیت بھی کر لوں تو جتنے لوگوں نے میرے ساتھ بدکاریاں کی ہیں تو وہ مجھے اس میں نہیں رہنے دیں گے، تو بہتر یہ ہے کہ میں اس جگہ کو چھوڑ کر چلی جاؤں۔ تبھی اس نے فیصلہ کر لیا کہ میں جہاں سے چلی جاتی ہوں۔ اس نے اپنے آپ کو ایک سادہ کپڑوں میں لپیٹا تاکہ کوئی کپڑوں اور اس کے حسن و جمال کو نہ دیکھے، یہ کون جا رہی ہے۔ پھر اس نے سوچا عورت ذات ہوں، کہاں جاؤں۔ دل میں خیال آیا کہ وہ جو نیک نوجوان تھا جس کے دل میں اللہ کا اتنا خوف تھا کہ وہ اللہ کے سامنے ڈر کانپ رہا تھا، کیوں نہ میں اس نیک بندے کے پاس چلی جاؤں اور اس کی خاتمہ بن کر رہ جاؤں، ممکن ہے کہ وہ مجھے نکاح میں ہی قبول کر لے۔ یہ اس بستی کی طرف چل پڑی۔ چنانچہ ڈھونڈتے ہوئے یہ اس بستی میں اس کے گھر پہنچی اور گھر والوں سے کہا کہ میں فلاں آدمی سے ملنے آئی ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ اس کا ذکر و عبادت کا معمول ہے اور وہ کمرے سے اتنے بجے نکلتا ہے، تم انتظار کر لو۔ چنانچہ اس نے کہا بہت اچھا۔ یہ انتظار میں بیٹھ گئی۔ جب انتظار کرنے بیٹھی ہوئی تھی تو اچانک اس نوجوان نے دروازہ کھولا اور اس کی نظر اس عورت پر پڑی، یہ سامنے بیٹھی ہوئی تھی۔ جب نوجوان نے اس عورت کا چہرہ دیکھا تو اس کو اپنا وقت یاد آ گیا کہ وہ کون سا وقت تھا۔ میں اپنے مسلح کو چھوڑ کر بالآخر اس کی چارپائی پر جا بیٹھا تھا تو اس کے نوجوان کے دل پر خوف طاری ہو گیا کہ کہیں یہ میرا ایمان خراب کرنے تو یہاں نہیں آئی۔ میں نے تو اتنی مشکل سے اس کا تصور ذہن سے نکالا تھا۔ تو اس نوجوان پر اتنا خوف طاری ہوا کہ وہ وہیں گرا اور اس کی جان چلی گئی۔ اب اس کی وفات پر گھر والے بھی رنجیدہ اور اس عورت کو بڑا ہی غم تھا۔ خیر 3 دن کے بعد اس عورت نے اس کے گھر والوں کو بتایا کہ میں اس نیت سے آئی تھی، تو انہوں نے کہا کہ اب وہ دنیا سے چلا گیا۔ اس کا ایک بھائی ہے، اگر تم مناسب سمجھو تو ہم اس سے پوچھ لیتے ہیں، اگر وہ تمہارے ساتھ نکاح کر لے تو تم اس کے ساتھ نکاح کر لو۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ جب بھائی سے پتہ کیا تو اس نے کہا ٹھیک ہے کہ اگر پہلے یہ ایسی عورت رہی ہے اور اب یہ توبہ کی نیت کر چکی ہے تو میں اس کو اپنے نکاح میں قبول کر لوں گا۔ چنانچہ اس عورت کا اس کے بھائی کے ساتھ نکاح ہو گیا اور اس عورت کو اللہ تعالیٰ نے 7 بیٹے عطا فرمائے اور وہ 7 بیٹے بنی اسرائیل کے اولیاء میں سے گزرے۔ ایسی بدکار عورت بھی اگر توبہ کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے 7 ولیوں کی ماں بنا دیتا ہے۔ وہ مولا کتنا کریم ہے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی سبق آموز کہانی۔ پسند آئی ہو تو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور مزید ایسی ہی سبق آموز کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں۔ جزاک اللہ۔